वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में आपके लिए ऐसे ड्रामाज हैं जो आपकी अटेंशन अपनी तरफ ऐसे कर लेंगे कि आपको मालूम ही ना हो पाएगा और आप इन ड्रामाज के डाई हार्ड फैन हो जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, जैसे आपकी मर्जी। ड्रामा सीरियल जैसे आपकी मर्जी कौन देख रहा है? मैंने 1-2 क्लिप्स देखे। दुर्फिशा की एक्टिंग अच्छी लगी, लेकिन खास ड्रामे जैसा था। अगर आपने देखा हो हम टीवी पर सनम बलोच वाला, टिपिकल शौहर जो बीवी की तारीफ, उसकी खुद मुख्तारी और अपनी मर्जी को हजम नहीं कर सकता। ऐसी ही उसकी बहन भी है, मतलब एलीट क्लास वाला नंद भाभी टॉक्सिक रिलेशन, मिडिल क्लास और एलीट क्लास की जंग, वही पुरानी कहानी। आखिर में जीत दुर्फिशा की ही होगी। वैसे हैरत है कि बाबी टाइप जिसामत वाले मीडिया में दुर्फिशा कैसे चल रही हैं। इतनी मोटी, अच्छी खासी बुरी लग रही हैं इस ड्रामे में। या तो फिगर के हवाले से कोई बात दिखाते, फिर कुछ सेंस बनती। राइटर नायला अंसारी हैं और माशाल्लाह से उनके जितने ड्रामे मैंने देखे हैं, जब शुरू होते हैं तो मौजू कोई और होता है और जब कहानी आगे बढ़ती है तो असल मौजू कहीं पीछे छोड़ देती है। नंबर 9, जीवन नगर। जीवन नगर बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है। सवाल यह है कि क्या अगले एक साथ में बबर शाह मर जाएगा? जीवन नगर ग्रीन एंटरटेनमेंट पर बेहतरीन ड्रामों में से एक है जिसका शिद्दत से इंतज़ार किया जा रहा था और पहले ही किस्त ने साबित कर दिया कि इसका इंतज़ार बिला वजह नहीं था। ये मुख्तलिफ माशरती पहलुओं, मुश्किलात और मसाइल का अहाता करती एक शानदार कहानी का आगाज़ है जिसे बहुत पेशावराना अंदाज से पेश किया गया। जीवन नगर के शानदार कास्ट में सुहेल अहमद समेत काशिफ महमूद और राबिया भट्ट शामिल हैं। ड्रामा जिंदगी नगर की कहानी अवैस अहमद ने लिखी है। इस ड्रामे की हिदायत पाकिस्तानी टेलीविज़न के नामवर हिदायतकार काशिफ निसार ने दी है। जीवन नगर एक अफसानवी कस्बे की कहानी है। इस कहानी में 2 रुखी ज़िंदगी के हामिल बबर शाह की ज़िंदगी पेश की गई है जो अपने कस्बे के मासूम लोगों को गुंडों से बचाता है। अगर आप एक अच्छे और जानदार ड्रामे के मुंतज़िर हैं तो इसे ज़रूर देखिए। नंबर 8, मोहब्बत गुमशुदा मेरी। ड्रामा सीरियल मोहब्बत गुमशुदा मेरी रीसेंट ड्रामा है, लाजमी देखिएगा। आप ड्रामे में देखेंगे कि साइम कॉलेज में पढ़ रहा है, शायर है, गुलकार है। कॉलेज के लड़कों ने मिलकर एक म्यूजिकल बैंड बना रखा है। ये वो दौर होता है जब लड़कों को यूं ही अपना आप हीरो हीरो लगता है और साइम तो शायर और गुलकार भी है। हसास इंसान है, ज़िंदगी को जज्बात से समझना उसकी फितरी मजबूरी है। वो गुलकार बनना चाहता है मगर उसके वालिदैन चाहते हैं वो किसी मुनासिब फील्ड में अपना करियर बनाए। साइम के पड़ोस में जूबी का खानदान भी रहता है। साइम और जूबी साथ खेलकर जवान हुए हैं। जूबी भी फर्स्ट ईयर में पढ़ रही है। जूबी का खानदान रवायती है। उसके ताया और अब्बा का खानदान एक मिसाली रवायती ज़िंदगी गुजार रहा है। जूबी की बहन रुशना की मंगनी बचपन में ही अपने इकलौते तायाजाद दानियाल से हो गई थी जो शादी के बाद रिश्ते में बदल गई है। नंबर 7, जिंदो। जिंदो सिंध और थरपारकर के इलाकों पर फिल्माया गया एक ड्रामा है जो कि औरत के इंतकाम की कहानी है। इस ड्रामे में औरत के किरदार को बहुत ही मजबूत दिखाया गया है। जिंदो एक जंगजू औरत है जिसका किरदार निभाया है हुमैमा मलिक ने। जिंदो एक हकीकी कहानी पर मबनी है। ये सिंध की माई जिंदो की कहानी पर बनाया गया है, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि इस कहानी में माई जिंदो के असल दुश्मन इदारे का जिक्र होगा, मगर ये ड्रामा बेहतरीन है। आप माई जिंदो की कहानी विकिपीडिया पर ज़रूर पढ़ें। नंबर 6, कॉलेज गेट। एक एलीट क्लास का कॉलेज, बिल्कुल जैसे लम्स का माहौल हो और अमीरों के बच्चे पढ़ने के लिए आए हों। ये हल्का सा ड्रामा काफ़ी दिलचस्प भी है जो वालिदैन और बच्चों के ताल्लुकात की मुख्तलिफ नौइयत के बारे में दिखाता है। मिस ज़ारा के पढ़ाने का अंदाज देखकर और ऑफिस में उनकी इंक्वायरी होते देखकर यूनिवर्सिटी में अपने पढ़ाने का वक्त याद आ गया। मिस ज़ारा के पढ़ाने के अंदाज से स्टूडेंट्स खुश थे मगर कोलीग्स और मैनेजमेंट नाला। स्कूल की चेयरपर्सन के मिजाज और ठहराव की तारीफ बनती है। इस ड्रामे में बहुत से नए और नौजवान चेहरे आपको देखने को मिलेंगे। नंबर 5, 22 कदम। पाकिस्तान में ख़वातीन क्रिकेट पर बनने वाला पहला ड्रामा 22 कदम इस वक्त शायकीन की तवज्जो हासिल कर रहा है। इस ड्रामे में अदाकारा हरीम फारूक एक ऐसी लड़की का किरदार अदा कर रही हैं जिसे क्रिकेट जुनून की हद तक पसंद है। हरीम को इस तरह का किरदार अदा करने में मुश्किलात पेश आईं। पहली किस्त शुरू होती है एक घराने से जिसमें बाप फालिज का मरीज व्हील चेयर पर है और 2 जवान बच्चियां हैं। छोटी बेटी हरीम फारूक को क्रिकेटर बनने का शौक है। अब बड़ी बेटी का रिश्ता आता है तो पहले तो माँ छोटी बेटी को छुपाती है कि कहीं मेहमान तुम्हें देख ना लें। ये तो चलो कोई बात नहीं, आमतौर पर लड़की वाले घर में मौजूद छोटी लड़कियों को छुपा ही लेते हैं क्योंकि बाज़ कम ज़र्फ आते बड़ी को देखने हैं, लेकिन जब छोटी पर नज़र पड़ती है तो उसका रिश्ता मांग लेते हैं। खैर लड़के वाले इंतहाई शरीफ होते हैं, बड़ी बहन को पसंद करते हैं और इज्जत से रिश्ता मांग कर घर से चले जाते हैं। फिर शुरू होती है बदतमीज़ी।
لڑکے والوں کے جاتے ہی چھوٹی بہن اور لڑکی کا باپ مل کر لڑکے کی باڈی شیمنگ شروع کر دیتے ہیں اور خوب مذاق اڑاتے ہیں۔ کچھ دیر بعد ماں بھی بجائے منع کرنے کے ان کے ساتھ شروع ہو جاتی ہے اور لڑکے کا خوب مذاق اڑا کر بغیر کسی وجہ کے رشتہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ ایسی ہی لڑکیاں اور ان کے گھر والے ہوتے ہیں جو خامخواہ کسی ہینڈسم شہزادے کے انتظار میں بیٹیوں کو گھر میں بٹھا کر بوڑھا کر لیتے ہیں۔ چلو رشتہ نہیں کروانا تھا تو لڑکے والوں کو لالچی دکھا دیتے، لڑکے میں کوئی برائی ڈال دیتے کہ کماتا نہیں ہے، بڑی فیملی ہے وغیرہ وغیرہ۔ یہ کیا بات ہوئی کہ پتلا دبلا مچھر لگتا ہے، تلوار جیسی مونچھیں ہیں، سو ریجیکٹ۔ چلو لڑکیاں تو چھوٹی عمر میں نہ سمجھ ہوتی ہیں، لیکن والدین نے تو عمر گزاری ہوتی ہے، وہ تو سمجھدار ہوتے ہیں۔ یہ کیا ڈائلاگ تھے۔ نمبر 4، احسان فراموش۔ اس وقت ڈرامہ سیریل احسان فراموش بہت ہی وائرل ہو رہا ہے۔ ڈرامہ سیریل احسان فراموش میں ہمایوں اشرف یعنی کبیر، مومنہ اقبال یعنی فلک، منفی کردار دانیہ انور، عالیہ، مشال خان نوال، سلمان سعید، عتیقہ اوڈھو، صدف احسان، جاوید اقبال، ظفر محمود اور دیگر اداکاری کے جوہر دکھا رہے ہیں۔ ڈرامے کی ہدایت کاری کے فرائض سید فیصل بخاری نے انجام دیے ہیں، جبکہ اس کی کہانی طاہر نذیر نے لکھی ہے۔ گزشتہ قسط میں دکھایا گیا ہے کہ فلک عالیہ سے کہتی ہیں کہ آپ کی وجہ سے گھر کی ساری ذمہ داری میرے سر پر آ گئی ہے، بہت دکھ ہو رہا ہوگا آپ کو، کیونکہ آپ ایسا تھوڑی چاہتی تھی۔ فلک کہتی ہے کہ بے بسی آپ کے چہرے پر صاف نظر آ رہی ہے، کتنی مشکل سے آپ نے تنکا تنکا جوڑ کر یہ گھر بنایا تھا، اور دیکھیں کوئی اور آ کر اس گھر کی مالکن بن کر بیٹھ گئی۔ عالیہ کہتی ہیں کہ یہ تمہاری کام خیالی ہے، یہ گھر میرا تھا، میرا ہے اور ہمیشہ میرا ہی رہے گا۔ فلک کہتی ہیں کہ لیکن آج سے اس گھر پر میرا حکم چلے گا اور آپ کو بھی میری بات ماننی پڑے گی۔ دوسری بات، یہ گھر تو میں نے آپ سے لے لیا، بہت جلد کبیر کو بھی آپ کے چنگل سے چھڑوا لوں گی۔ کیا عالیہ فلک کے آگے بے بس رہیں گی یا کبیر اور شوہر کو فلک کی سچائی کا علم ہو سکے گا؟ یہ جاننے کے لیے احسان فراموش کی اگلی قسط دیکھیے۔ نمبر 3، جنت سے آگے۔ ڈرامہ سیریل جنت سے آگے میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ دکھایا گیا ہے کہ اس دنیا میں زیادہ تر انسان ایسی خوشیوں کی تلاش میں ہیں جن کی حقیقت سے وہ ناواقف ہیں۔ کسی کو سچے رشتوں کی تمنا ہے تو کوئی مال اور دولت کے لیے مرا جا رہا ہے۔ دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں، خوشیاں دولت کی محتاج نہیں ہوتی اور نہ ہی دولت ملنے سے زندگی میں خوشیاں آ جاتی ہیں۔ جنت اور تبسم کی کہانی سبق کا موضوع ہونے کے ساتھ ساتھ دلچسپ بھی ہے۔ عمیرہ احمد کا ڈرامہ ہو اور اس میں شدت پسندی نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ عمیرہ کی تحریر کا شدت پسندی کے ساتھ چولی دامن کا ساتھ ہے۔ اگر کوئی کردار اچھا ہے تو شدید اچھا، دامن نچوڑ لیں تو فرشتے وضو کریں۔ اگر کوئی کردار برا ہے تو شدید برا، دامن نچوڑ لیں تو کتے بھی رو پڑے۔ کسی کردار کی برے سے اچھے کی ٹرانزیشن ہوئی ہے تو اس میں بھی شدت پسندی کا عنصر نمایاں ہوگا۔ ایک دم سے ہی شدید اچھا، اس کا دامن نچوڑیں تو نہ جانے کیا ہوگا۔ خیر مذکورہ ڈرامے میں بھی یہ پہلو نظر آ رہا ہے۔ کبرا خان جنت علی خان کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ جنت کا ایک مارننگ شو ہے اور تبسم یعنی رمشا خان ان کی فین ہے۔ تبسم نے باقاعدہ ایک ڈائری نما نوٹ بک بنائی ہوئی ہے جس میں ہر صفحے پر جنت علی خان کی تصویر، ساتھ میں ایک پھڑکتی ہوئی شاعری لکھی ہے جو بعض شعراء بہار کے موسم میں لکھتے ہیں یا جنت کے بارے میں چند باتیں۔ تبسم وہ نوٹ بک ہر وقت اپنے ساتھ رکھتی ہے، کالج بھی ساتھ لے کر جاتی ہے۔ قوی امکان ہے کہ رات کو یہی کاپی وہ تکیے کے غلاف میں ڈال کر سو جاتی ہوگی۔ اس کا بیچارہ منگیتر جگہ جگہ ہاتھ پاؤں مارتا ہے کہ کہیں سے جنت کے شو کا پاس اسے مل جائے۔ تبسم شادی کا فنکشن ادھورا چھوڑ کر گھر آ جاتی ہے تاکہ جنت کے شو کے نشے مقرر دیکھنے سے نہ رہ جائے۔ اسے جنت کے ہر ہیئر سٹائل سے لے کر کپڑوں کے رنگ اور ڈیزائن تک یاد رہتے ہیں۔ چلو بات یہاں تک ہوتی تو کچھ سیکھتی، مگر قصہ اس سے بھی اوپر کا ہے۔ بہن اس قدر باولی ہیں کہ رات کے وقت جب سارے سو جاتے ہیں تو وہ یہی نوٹ بک اٹھا کر جنت سے باتیں کرتی ہے۔ کوئی عمیرہ باجی کو بتائے کہ نارمل نہیں ہے، شدت پسندی ہے، obsession ہے۔ اس طرح سے تبسم ایک فین نہیں بلکہ ایک سیریل کلر لگ رہی ہے جس نے ہم نے ممکنہ شکار کے بارے میں ہر معلومات اکٹھی کر رکھی ہے۔ نمبر 2، جھوک سرکار۔ جھوک سرکار پولیس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوا ڈرامہ ہے۔ یہ تو بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ میں ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ پولیس پر، اس کے مسائل پر ڈرامہ بنایا جائے اور یہ دکھایا جائے کہ پولیس کا محکمہ کتنی محنت اور مشکلات سے اپنا فرض ادا کر رہا ہے۔ یہ ڈرامہ اس کی بہترین عکاسی ہے۔ اگر آپ کوئی اچھا ڈرامہ دیکھنا چاہیں تو جھوک سرکار یقیناً اچھا انتخاب ہوگا، لیکن ایک اور بات یہ کہ اس میں سرائیکی لوگوں کو ظالم دکھایا گیا ہے، جبکہ سرائیکی لوگ بالکل ایسے نہیں ہوتے۔ منشی کو سرائیکی اجرک پہنائی گئی اور سردار کو پنجابی پگڑی پہنائی گئی۔ یہ ڈرامہ ہاشم ندیم صاحب نے لکھا ہے، جبکہ ڈائریکٹر ہیں سیف حسن، تو انہیں تھوڑا سا سوچنا چاہیے تھا اس بارے میں۔ اس ایکٹ کی مذمت کی جانی چاہیے۔ ایسے کانسیپٹ چلائے کیوں جا رہے ہیں جو کسی کی ثقافت کو الٹا پلٹا کر دیں؟ ان کی کوئی روک تھام کیوں نہیں؟ چند لوگ مل کر سر خلیل الرحمان قمر کی فلم کاف کنگنا کو فلاپ کرنے کو تیار ہو سکتے ہیں، جو کہ محبت، وطن، نوجوان کی کہانی ہے، تو
ऐसे वन लाइनर कैसे रातों रात कबूल कर लिए जाते हैं। और रही बात सराइकियों का कोई अलग सूबा नहीं है, मगर आप लोग कोई सोशल मीडिया का अदारा बताएं जहां सराइकी ना बैठा हो। ये जुबान अब स्क्रीन की मजबूरी बन गई है। नंबर 1, काबुली पुलाव। ड्रामा सीरियल काबुली पुलाव में बड़ी खूबसूरती से दिखाया गया कि शादीशुदा जिंदगी या फिर किसी भी रिश्ते को निभाने के लिए सिर्फ 2 ही चीज़ों की ज़रूरत होती है, एक तो खुलूस नियत और दूसरी इस्तकामत। ज़्यादातर कहानियों में जोर प्यार मोहब्बत पर होता है, लेकिन हाजी साहब और परवीना की कहानी से साफ जाहिर है कि अगर दोनों साथियों की नीयत सच्ची हो तो प्यार हो ही जाता है और मुश्किल तरीन वक्त भी गुजर जाता है। मजिस्ट्रेट ने कहा, कितने में ख़रीदा है उसने तुम्हें? बार बिना हाथ फैलाते हुए कहती है, इतना। इतने प्यार से, इतनी मोहब्बत से, इतनी इज्जत, इतना ख्वारी, इतना मुश्किल, इतनी कुर्बानी से ख़रीदा है। मजिस्ट्रेट, जा सकती हो। काबुली पुलाव ड्रामे की कल वाली किस्त में ये डायलॉग नहायत खूबसूरत और दिलसोज है। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।